बावाज़ बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम वतहियतु अला अशरफिन नबिय्यीन व खातिमिल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबुल अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आल बैतुल तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल-मुंतजबीन अल-मुंतखबीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलिहिल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। दुआ है परवरदिगार आलम से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब साहिबान मोमिनीन इज़ाम का इस फ़र्श अज़ा पे चल कर आना, भाई गुलाम अब्बास की ये फ़र्श अज़ा बिछाना आज के दिन का सबसे पहले जिन साहिबान ने ज़िक्र फ़ज़ाइल व मसाइब किया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की नौकरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। खुदावंद मुताल आज की इस ज़िक्र के सदक़े में मजलिस अज़ा ख़ारिज फ़जात के सदक़े में भाई गुलाम अब्बास के जितने मरहूमीन और मरहूमात इस दुनिया से रज़्क़ फरमा के हम सबको करवट करवट जन्नत में आला मकाम थोड़े जिन्ना तवज्जो मेरे नाल रखो तो मैं कोई खास जोर कोई नहीं चला क्योंकि टाइम ऐसा चल रहा है कि जोर लाया भी सही तो नहीं लग रहा, तो लिहाजा मेरे नाल नाल थोड़े से रहा है माशाल्लाह। मैं अभी आ रहा था तो भाई गुलाम अब्बास ने मुझे कहा कि किबला है साडा गरीब खाना है, खुशामदीद गरीब खाने थे, तो मैं बस जिवें ही दाखिल होया तो अल्लाह में मौला अब्बास से मेरी निगाह पड़ी, मैं आख्या गरीब खाना तो ना होया दौलत खाना ही होया। एक बंदा आया मौला सरकार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आके कहते हैं मौला आपका मुहिब हूँ, आपका चाहने वाला हूँ और बहुत गरीब हूँ। मौला ने फरमाया कि अपने जुमले दुरुस्त करो, दो मुतज़ाद चीज़ों को जमा कर रहे हो। मैं आपको कहूँ कि मैं सोते हुए जाग रहा था तो आप कहेंगे कि हो ही नहीं सकता, नींद और जागना इकट्ठे नहीं हो सकते, दोनों मुतज़ाद हैं। तो मौला ने फरमाया या तो हमारा मुहिब कहलवाना छोड़ दो या फिर गरीब कहलवाना छोड़ दो। मौला ने फरमाया हो ही नहीं सकता, वो हमारा मुहिब और हो गरीब। तो कहते नहीं मौला मैं हूँ, तो मौला ने फरमाया फिर मेरे मुहिब नहीं होगे, कहते नहीं मुहिब भी हूँ। तो मौला ने फरमाया अच्छा मुहिब हो और गरीब हो तुम्हारे बकौल, कहता है हाँ। मौला ने फरमाया अच्छा ये बताओ तुम्हें हारून और कारून के खजानों से नवाज दिया जाए, अता कर दिया जाए और कहा जाए कि हमारी मोहब्बत को दिल से निकाल दो, तो क्या तुम मोहब्बत निकालना गवारा करोगे या खजाने को लेना गवारा करोगे? ये कहते हैं मौला हारून और कारून का खजाना तो कुछ भी नहीं, आलम इस्लाम का रोए जमीन पे जितना भी अल्लाह का खजाना, अल्लाह के सोने, अल्लाह के चांदी, अल्लाह के हीरे इस जमीन पे, समंदर पे, फिजाओं में, हवाओं में मौजूद हैं, अल्लाह वो मुझे सारी की सारी अता कर दे और कहे अली की मोहब्बत को छोड़ दो, तो मौला मैं खजाने को ठुकरा दूंगा, आपकी मोहब्बत को नहीं छोड़ूंगा। मौला ने फरमाया बस तुम कैसे गरीब हो कि आलम इस्लाम के खजाने को ठुकरा रहे हो, मेरी मोहब्बत को नहीं छोड़ रहे। या रसूल अल्लाह या अली अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ग्रामी आले मोहम्मद के मुहिब जो होते हैं उनके लिए दुनियावी दौलत जो है वो मैंने नहीं रखती। अगर अलम अब्बास किसी झूपड़े पे भी लगा हो तो वो महलों से कम नहीं, और जिनको हम सुन के वैसे ही जल जाते हैं। अगर उनका नाम बंगलों पे भी लिखा हो तो वो झूपड़े से भी बदतर होता है कि जिसपे अलम अब्बास लगा। अज़ीज़ान गिरामी मसला ज्यादा नहीं है, मसला सिर्फ इतना है
کہ ہمارے جو فریقین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اصحاب کو مانو، اور ہمارا یہ کہنا ہے کہ آل محمد کے بعد ان اصحاب کو مانا جائے گا جو آل محمد کی محبت کا دم بھرتا ہوگا۔ کیا کہنے جی، کیا کہنے۔ ہمارے پاس ترازو اور میزان ہے جانچنے کا، ان کے پاس یہی ترازو اور میزان نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر کوئی ایک دن رسول کی محفل میں بیٹھا ہو تو وہ صحابی، ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی نے صرف رسول کے زمانے کو درک کیا ہو اور علی کی محبت میں دل میں ہو تو وہ صحابی قابل عزت و قابل افزائش ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی، بس صاحبان کا یہی نظریہ ہے کہ سب کو ایک ہی پلڑے میں ڈال کے قبول کیا جائے۔ ہم کہتے ہیں کہ اصحاب کا جو مقام و منزل اور مرتبہ ہے وہ آل محمد کے مقام و منزلت کے بعد ہے، پہلے آل محمد۔ کیوں؟ سٹیپ پر سٹیپ جی، سٹیپ بائی سٹیپ، کیونکہ فرق ہے، کیونکہ صحابی خود تو جنتی ہوتا ہے لیکن کسی کو جنت میں لے کر نہیں جا سکتا، اور صحابی رضی اللہ ہوتا ہے، علیہ السلام نہیں ہوتا۔ رضی اللہ خود تو جنت میں جاتا ہے صحابی، کسی کو لے کر نہیں جا سکتا، اور آل محمد جنتی ہونے کے ساتھ ساتھ سردار جنت ہیں، جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، اور صحابی ہمیشہ رسول کے پیچھے چلے گا، رسول کے برابر یا رسول کے آگے نہیں چلے گا۔ آل محمد کبھی رسول کے برابر چلیں گے اور کبھی رسول کے کندھوں پہ سوار ہو جائیں گے۔ کیا کہنے، بہت اچھے جی، بہت اچھے۔ برابر چلیں گے۔ میں نے شب معراج کے دنوں میں پڑھا تھا کہ بھائیوں کو یہ اعتراض نہیں تھا کہ رسول معراج پہ گئے، بھائیوں کو یہ اعتراض تھا کہ رسول کی جوتی عرش معلیٰ پہ چلی گئی۔ میں کہوں گا وہ جوتی کا مرتبہ عرش معلیٰ سے بھی اوپر کا تھا کہ جس جوتی کو علی صاف کیا کرتے تھے۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ اور تاریخ میں درج ہے کہ جوتیاں عرش معلیٰ کون سا مقام ہے؟ عرش معلیٰ، تھوڑا سا میرے ساتھ رہیے، سبحان اللہ، بیداری ہے آپ کی۔ میں نے آپ سے کہا تھا زور نہیں لگاؤں گا، لیکن جب میں آل محمد کا ذکر کرنے بیٹھتا ہوں، میں کئی مقام پہ کہہ چکا ہوں کہ میں ہوا میں پرواز کر کے کرتا ہوں، میرے سامنے 10 بیٹھے ہوں یا 1000 بیٹھا ہو فرق نہیں پڑتا۔ کیا کہنے جی، کیا کہنے۔ کیونکہ میں نے روایات میں پڑھ رکھا ہے کہ آل محمد کا ذکر اگر ریا اور غنا سے پاک ہو تو آل محمد خود تشریف لے کر سبحان اللہ۔ میں اس عقیدے سے پڑھ رہا ہوں کہ بنت پیمبر بھی آئی ہوں گی اور سید زین العابدین بھی آئے ہوں گے۔ عزیزان گرامی، بات درج ہے۔ اچھا، عرش معلیٰ کیا ہے؟ جبرائیل کے پروں میں اتنی طاقت ہے کہ جب اللہ نے آل لوط کو سزا دینی تھی اور عذاب میں مبتلا کرنا تھا، اللہ نے جبرائیل کو کہا کہ جاؤ، جا کر پوری کی پوری بستی کو اپنے پروں پہ سوار کر دو۔ اب جبرائیل زمین پہ آئے، آل لوط ساری کی ساری بستی، سارے کا سارا شہر جبرائیل نے اپنے پروں پہ اٹھایا، اتنا بلند کیا کہ آسمان والے کہتے ہیں آل لوط کی جو امت تھی، جو آل تھی حضرت لوط کی، قوم لوط جو تھی، ان کو اتنا سزا شدید دی جا رہی تھی کہ ان کی چیخنے اور چلانے کی آوازیں جو تھیں ہم آسمان والے سکون سے سن رہے تھے۔ یعنی اتنا بلند کیا ہوا تھا قوم لوط کو حضرت جبرائیل نے اپنے پروں پہ اٹھا کر۔ اور ایک مرتبہ سرکار ختمی مرتبت کے پاس جنگ خیبر کے بعد کس کے ساتھ ہوئی تھی جنگ خیبر؟ یہودیوں کے ساتھ ہوئی تھی۔ سردار کون تھا؟ ہاں، تو جنگ خیبر جب آئے نا لڑنے، جنگ خیبر کے بعد، اچھا آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے جبرائیل کے پروں کی طاقت کتنی ہے، بلندی کتنی ہے۔ تو جنگ خیبر کے بعد جب رسول کے پاس آئے نا جبرائیل، تو پر زخمی تھے جبرائیل کے، اور آنے میں تھوڑا سا وقت لگ گیا،
آواز رسول اللہ آئی کہ اے جبرائیل آج آنے میں تھوڑی دیر کر دی ہے اور آپ کے پر کیوں زخمی ہے؟ کہا کہ اے اللہ کے نبی، جب جنگ خیبر ہو رہی تھی، علی نے جو ضرب لگائی تھی مرحب کو، اس ضرب میں سختی اتنی تھی کہ اگر میں اس ضرب کے نیچے اپنے پر نہ بچھاتا تو ساتوں زمینوں کے کلیجے سے علی کی تلوار پار پار کر دیتی، یعنی جو ضرب تھی اس کو شکستہ کر دیتی علی کی ایک ضرب۔ تو جیسے ہی علی نے وہ ضرب، محسن نقوی کے بھی شعر ہے نا، محسن نقوی نے کہا تھا سن کسی کی نہ سن، ایک ہی دھن کو بن اور چن چن کے مغرور سر کاٹ دے، نوک سے روک لے وقت کی گردشیں، نوک سے روک لے وقت کی گردشیں، رعایت نہ کر اگر جبرائیل بھی پر بچھائے تو اس کے پر کاٹ دے۔ یہ کسی کے روایت کے میں دوبارہ اپنے موضوع پہ آؤں گا، یہ تھوڑا سا جبرائیل کے پروں کی طاقت۔ یا رسول اللہ، جب مولا امیر کائنات نے ضرب ماری نا تو اللہ نے کہا کہ اس ضرب میں اتنی شدت اور اتنی سختی ہے، اے جبرائیل جلدی سے جا اس ضرب کے وار کو اپنے پروں پہ برداشت کر، کہیں ایسا نہ ہو اس ایک ضرب کی وجہ سے ساتوں زمینوں کے دلوں کو پاش پاش کر دیا جائے۔ تو اے اللہ کے نبی، میں آیا اور آ کر اپنے پر بچھائے اس ضرب کے نیچے، اور علی کی تلوار میرے پروں پہ لگی جس کی وجہ سے میرے پر جو ہے وہ زخمی ہو گئے۔ اب کیا ہوا؟ اب لے کر گئے پہلا آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، یہاں تک کہ ساتوں آسمان کراس کیے، عبور کیے۔ عبور کرنے کے بعد ایک ایسا مقام آیا کہ جہاں پر فرشتہ جو جبرائیل تھا، کہ جس کے پروں کی اتنی زیادہ طاقت تھی، اس نے کہا اے اللہ کے نبی، اب آپ یہاں سے اکیلے جائیے، اگر میں جاؤں گا تو میرے پر جل جائیں گے۔ اب بس تاریخ میں دو ہی باتیں درج ہیں، ایک یہ کہ جس جگہ پہ جبرائیل جیسا اللہ کا فرشتہ نہیں جا سکتا تھا، اس جگہ پہ دو جوتیاں پہنچی۔ ایک وہ جوتی پہنچی جس جوتی کو علی صاف کیا کرتے تھے، اور دوسری وہ جوتی پہنچی جس کو فاطمہ الزہرا عزیزان گرامی، یقیناً آل محمد کا مقام اور منزلت اتنی ہے کہ صحابی جنتی ہوتا ہے، وارث جنت نہیں ہوتا۔ صحابی رسول کے پیچھے چل سکتا ہے، رسول کے برابر یا رسول کے کندھوں پہ نہیں آ سکتا۔ آل محمد رسول کے کندھوں تک آ جاتے ہیں، اور ایسے آتے ہیں دیکھنے والے دیکھ کر کہتے ہیں ماشاءاللہ کئی خوبصورت سواری ہے، کدئی نہ جلال چاون اللہ تیرا تے میرا نبی فرمیندے شرم نہیں آندی توانو سواری نظر آ گئی ہے، توانو سوار نظر کوئی نہیں آیا۔ صحابی پیچھے چلے گا، صحابی رسول کے گھر کے باہر تک آتا ہے، اہل بیت رسول کے گھر میں رہتے ہیں۔ توجہ ہے، صحابی تے وہ ہوندا ہے جنوں چاولاں دے تلے لکیاں بوٹیاں نہیں نظر دیاں، چھوٹے نال کوئی نہیں پمدی۔ دعوت تے گئے نا، کدی کدی سن لے کرو مزاج، او مزاج جڑی رسول نے کیتی ہے یا مولا امیر نے کیتی ہے، اے بھی مزہ ہے۔ دعوت تے گئے تے افطاری دا ٹائم آئی، کوئی غلام عباس جیسا صحابی آئی رسول دا، کملا جی انہیں آ کے آ جاؤ جی افطار کرواندے ہیں، تے بس افطار دا ٹائم ہویا، کھجوراں لگ گیا، ایک کٹورے دے وچ کھجوراں صحابیاں دے اگے، تے ایک مولا امیر دے اگے بھی کٹورا تے ایک رسول خدا دے اگے بھی کٹورا، کھجوراں کھادیاں جا رہی ہیں، تے سونے سونے صحابی جڑی کھجور کھاویں نو دی گٹھلی علی دے سامنے رکھ دیندے ہیں، کھجور کھاویں گٹھلی علی دے اگے، کھجور کھاویں گٹھلی علی دے اگے، تے جدوں افطار ہو گیا کھجوراں کھا لیاں، عشاء پڑھن لگے، عشاء دے بعد آدن یا رسول اللہ دیکھو
علی نے کتنی کھجوریں کھائی ہیں، گٹھلیوں کا انبار لگایا ہوا ہے علی نے اپنے سامنے. خطیب ممبر سلونی سلونی مسکرا کے حسنین حسنین دا بابا مسکرا کے فرمیندے یا رسول اللہ میں تو گھٹلیاں نکال نکال کے کھا رہا ہوں تے سرکار گٹھلیاں سمیت کھا دی جاندے ہیں. کیونکہ سرکاراں دے کٹورے تے خالی ہو گئے ہیں، گٹھلی ایک بھی کوئی نہ پئی سامنے. تے علی فرمایا میں تے گٹھلیاں نکال نکال کے کھا رہا ہوں تے سمیت ہی کھا دی جاندے ہیں. تے عزیزان گرامی صحابی چاولاں دے تلوں انہوں بوٹی نظر نہیں آندی، اے بھی اسے دعوت دا واقعہ ہے. علی دی بوٹی اتے تے صحابی دی ہیٹاں تے رون لگ پیا. یا رسول اللہ پھر علی دے نال محبت کرن والے دے گھر دعوت تے لے آئے ہو، تینوں کیسا کیا علی دے نال محبت کر دے. یا رسول اللہ ویکھو علی دے بوٹیاں تے ساڈی ایک بھی کوئی نہیں. صحابی نو بلایا گیا، مدعو جڑا میزبان ہے بلایا گیا، بوٹی کیوں نہیں پائی میرے سونے صحابیاں دی پلیٹ وچ؟ فرمایا چاولاں دے تلے ویکھن تے بوٹی نظر آوے نا. نعرہ حیدری. ایک مرتبہ جناب کمبر میرے ساتھ تھک گئے تو ایک بندہ اشارہ کر ماشاءاللہ محمد کے ذکر میں تھکتا دشمن ہے، علی علی کرنے والا نہیں تھکتا. ایک مرتبہ کمبر آئے، دستک دی دہلیز فاطمہ پہ آ کر. دہلیز فاطمہ سے اندر بی بی فاطمہ کی ایک کنیز خاص الخاص جناب فضہ آئیں. کمبر کہتے ہیں فضہ بغیر کسی تشریح کے، فضہ علی کہاں ہیں؟ جناب فضہ فرماتی ہیں کہ علی اس وقت پہلے آسمان پہ بیٹھ کے ملائک کے درمیان فیصلے کر رہے ہیں، دوسرے آسمان پہ بیٹھ کر ملائک کو قیام اور سجود کے طریقے سکھلا رہے ہیں، تیسرے آسمان پہ بیٹھ کر ملائک کو سجدے کرنا سکھلا رہے ہیں، چوتھے آسمان پہ ملائک کو تسبیح و تقدیس سکھلا رہے ہیں. بس ملائک کہ جب علی کی یہ ڈیفینیشن اور یہ تعریف فضہ سے کمبر نے سنی، یہ کہتے ہیں بس بس مجھے علی کا پتہ چل گیا. کمبر جلدی جلدی دوبارہ واپس آنے لگے. دور سے دیکھا علی آ رہے ہیں، ان کے کندھے پہ ایک بیلچہ رکھا ہوا ہے. کندھے پہ بیلچہ رکھ کے علی خرامہ خرامہ کمبر کے قریب ہو رہے ہیں. جیسے ہی کمبر کو قریب آتا ہوا، کمبر کو علی نے دیکھا، علی نے کمبر کو دیکھا. کمبر فرماتے ہیں یا مولا امیر کائنات، آپ کی فضیلتوں کا میں قائل، آپ کی کرامتوں کا میں قائل، لیکن فضہ کی مجھے سمجھ نہیں آتی، کبھی کبھی بہکی بہکی باتیں کرتی ہے. اے کمبر آج کیا کہہ دیا فضہ نے؟ اے نبی کے جانشین، نبی کے وسیع گیا تھا فضہ سے پوچھنے، آپ یہاں پہ بیلچہ اپنے کندھے پہ رکھ کے گھوم رہے ہیں. فضہ کہتی ہے آپ آسمانوں پہ بیٹھے ہیں. فضہ نے کہا پہلے آسمان پہ فیصلے، دوسرے پہ تسبیح، تیسرے پہ قیام، چوتھے پہ سجود سکھا رہے ہیں. علی فرماتے ہیں کمبر کیا تمہیں میری فضیلتوں میں کوئی شک ہے؟ کمبر کہتے ہیں نہیں نہیں مولا، آپ کی فضیلتوں میں شک کروں تو کافر ہو کے مروں، مجھے تو فضہ کی سمجھ نہیں آتی. علی فرماتے ہیں فضہ سے نہ الجھا کر، تجھے نہیں پتا فضہ اس گھر میں رہتی ہے جس گھر کا دروازہ عرش معلیٰ پہ کھلتا ہے. کیا کہنے جی، کیا کہنے. عزیزان گرامی، اس گھرانے کی کنیزوں کا بھی بڑا مقام منزل ہے، بے شک بے شک. اور اس گھرانے کے نوکر ہی تو جنت بیچا کرتے تھے. اس جنت کے پیچھے ہمیں اور مجھے اور آپ کو، میں یہ اتار دیتا ہوں، مجھے اور آپ کو مولوی نے لگایا ہوا ہے. اب میں مولوی نہیں رہا. جیڑی جنت دے پیچھے سانو مولویاں نے لایا ہوا ہے، اس جنت نو بہلول ویچ دے ہن لے. توجہ ہے؟ جنت جنت نہ کیا کرو، جنت میں بھی آل محمد کا قرب مانگا کرو، یہ کامیابی ہے. جنت تو آل محمد تو مالک ہے جنت کے.
दहलीज फातिमा पे रहने वाली जो कनीजे हैं, जो गुलाम हैं, जो नौकर हैं, वो जन्नत को बेचा करते हैं बैठकर। एक मर्तबा अल्लाह का मैं पढ़ चुका हूँ, चक नूरन शाह के जो अज़ादार बैठे हैं उनको तो कई दफा सुना चुका हूँ। कोई नवे अज़ादार आए ने माशाल्लाह जी उन्हां वास्ते नवां बहुने दे थां दा रो दे सुन लगी कि रो सुनदा है ए ते बहुत सुनदा है। एक मर्तबा अल्लाह का एक फरिश्ता है जिसका नाम है सलसाइल। सलसाइल अल्लाह का एक फरिश्ता है। उसका काम ये है कि जन्नत का एक महदूद और मखसूस हिस्सा जो है उसकी चौकीदारी करता है, सुभान अल्लाह प्रवास करता है। और वो मखसूस हिस्सा इतना है कि 6000 साल कमरी तक परवाज करता है, फिर जाके वो मखसूस हिस्सा खत्म होता है। सुभान अल्लाह 6000 साल तक उड़ता रहता है उस मखसूस हिस्से की चौकीदारी करने के लिए। एक दिन जन्नत के कासर पे बैठा हुआ है, दिल ही दिल में ख्याल आया और अल्लाह ने इसकी परवाज में बहुत सुरत दी है, बहुत ताकत दी है। मसलन यूं समझ लीजिए, आज के दौर में जब मैं रिवायत पढ़ रहा था, आज के दौर में साहिब किताब ने इस तरह समझाया था कि ये 1 घंटे में 5000 किलोमीटर तक परवाज कर लेता है। 1 घंटे में इसकी परवाज में इतनी पावर है और इतनी ताकत है, इतना कवी है इसकी परवाज और परों के उड़ने का अंदाज कि 1 घंटे में 5-5 हजार किलोमीटर तक का ये सफर कर लेता है। सुभान अल्लाह एक दिन कासर पे बैठा है, हाजी साहब पुराना वाकया पढ़दा बेटा, तुम्हारे बच्चे नु याद है जेड़ा तुसा कई दफा सुन चुके हो। खुश आमदीद, तशरीफ लाए आए हो अल्लाह रब्बुल इज्जत आप सब रोजादारों के रोजे, इबादतें, रहमतें, काबशें अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। कासर पे बैठकर दिल ही दिल में ये सोच रहा है कि अल्लाह ने जो मुझे मेरी परवाज करने की ताकत दी है, कहीं अगर ये दुगना कर दे, यानी 1 घंटे में 5000 किलोमीटर तक परवाज करता हूँ, 1 घंटे में 10,000 किलोमीटर तक परवाज करना शुरू कर दूं और इसकी एक परवाज 6000 साल कमरी तक है, यानी एक दफा उड़ता है तो 6000 साल तक उड़ता ही रहता है। सुभान अल्लाह यानी अगर कहीं अल्लाह ये डबल कर दे और दुगना कर दे, यानी मैं 12,000 साल तक एक परवाज भरूं और 1 घंटे में 10,000 किलोमीटर मैं सफर करूं, तो अल्लाह की ये जितनी भी जन्नत है मैं ये देख लूंगा और अंदाजा लगा लूंगा ये बड़ी कितनी है, ये कितनी वसी है। अब वो अल्लाह ही तो होता है जो दिल में चलने वाले ख्याल को भी पढ़ ले, या अल्लाह होता है या जिसे अल्लाह बना के भेजे वो होता है। सुभान अल्लाह क्या कहने जी, क्या कहने जी। या अल्लाह होता है या अल्लाह का वली होता है कि जो दिल में चलने वाला ख्याल भी पढ़ ले कि उसके दिल और दिमाग में चल क्या रहा है, जो दिमागों और सरों के कासों को तोड़ के ये पता लगाता है इसके दिमाग में क्या है, वो अल्लाह है या अली है। सुभान अल्लाह बस अल्लाह ने पढ़ा, क्या सोच रहा है, हातिब गैबी की तरफ से कौन की आवाज आई, कहा कि जा जो कुछ तू चाहता है वो हो जाएगा। इसकी परवाज डबल हुई, इसको उड़ने की कुव्वत ज्यादा मिल गई, अल्लाह ने दुगना कर दी। बस इसने परवाज भरने का सोच लिया, अल्लाह की सारी जन्नत का मुशाहिदा करूंगा। अल्लाह ने मेरी जिंदगी बढ़ा दी, मेरी कुव्वत परवाज बढ़ा दी, अल्लाह ने मुझे इतना कवि बना दिया है, सारी जन्नत का मैं मुशाहिदा करके एक दफा पता लगाऊंगा जन्नत बड़ी कितनी है। बस इसने इस कंधी से, कासर कहते हैं महल को, महल की भी दीवारें होती हैं, सतह होती हैं, एक कासर की, एक महल की कंधी से इसने परवाज भरनी शुरू कर दी। 1000 साल तक उड़ा, नहीं थका, 2000, 3000, 10,000 साल तक उड़ा, नहीं थका। 12,000 साल तक उड़ने के बाद इसने नीचे एक बड़ा सा महल देखा। इसने कहा मेरा उड़ने का अब वक्त खत्म हो गया है, एक परवाज मुकम्मल हो गई है, 12,000 साल तक मैं उड़ गया हूँ, क्यों ना इस कासर की बड़ी बड़ी दीवारों पे बैठकर
थोड़ा आराम कर लूं, थोड़ा सांस ले लूं, थोड़ा खाना खा लूं, थोड़ा जन्नत की नेमतें खा लूं, जब ताकत आएगी दूसरी परवाज फिर भरूंगा। सुभान अल्लाह। ये नीचे आकर एक दीवार पे बैठ गया, क्या कहने। बस बैठा, कहीं से सेब, कहीं से केले, जन्नत के मशरूब, जन्नत के फल खाए जा रहा। दूर से देखा एक खातून खुरामा खुरामा चलते चलते इस फरिश्ते के पास आ रही है, और फरिश्तों की कामत बहुत बड़ी होती है, उनकी जो हाइट होती है, उनका कद कामत बहुत बड़ा होता है। अब खातून इतना बड़ा परिंदा बैठा, परिंदे के जैसा फरिश्ता बैठा, अपने कासर की दीवार पे देखा। खातून चलते चलते इस फरिश्ते के पास आई, कौन तू कौन मैं कौन, तारुफ होने लगा। इतने में फरिश्ते ने कहा, अल्लाह से मैंने परवाज भी ज्यादा मांगी, अल्लाह से कुव्वत भी ज्यादा मांगी, अल्लाह से जिंदगी भी ज्यादा मांगी, अल्लाह से जो सुर्रत है, चलने की रफ्तार है, वो भी ज्यादा मांगी, ताकि मैं अल्लाह की सारी जन्नत का मुशाहिदा कर सकूं। ये खातून मुस्कुरा के कहने लगी, ओ अल्लाह के फरिश्ते, ये तूने क्या मांग लिया? तुझे पता नहीं है, तुझे इतनी समझ नहीं है अल्लाह की जन्नत कितनी बड़ी है। ये जहां से तूने पहली परवाज भरी थी, वो मेरे महल की पहली दीवार थी। ये जिस दीवार पे बैठा है, ये मेरे महल की दूसरी दीवार है। क्या कहने जी, क्या कहने। सुभान अल्लाह। इतना बड़ा तेरा महल है, कौन तू? ये कहती है, इतना बड़ा महल मेरा जन्नत में क्यों ना हो? दुनिया में मैं रहकर बीबी फातिमा की जूतियां उठाती थी, उस जूतियां उठाने का अजर बीबी फातिमा ने ये दिया कि जन्नत में महल इतना बड़ा था। क्या कहने जी, क्या कहने। हो कौन? कहा कि मेरा नाम फिजा है, और मैं जिस हसनैन के झूले झुलाया करती थी, वो हसनैन इस जन्नत के सरदार हैं, जन्नत के जवानों के सरदार। अज़ीज़ान गिरामी, आले मोहम्मद का जो दर है, इस दर जैसा कोई नहीं। आज दुनिया में जितने फितने हो रहे हैं, जितने फसाद हो रहे हैं, जितनी लड़ाइयाँ और झगड़े हो रहे हैं, इन लड़ाइयों और झगड़ों की वजह यही है कि हमने आले मोहम्मद के दर को छोड़ दिया है। हमने शॉर्टकट से आकर इल्म हासिल किया, हमने मदीनतुल इल्म के दरवाजे से नहीं गए, हम दीवारें फलांग फलांग कर इल्म हासिल करने आ गए। हम अगर दरवाजे से जाते हैं तो आज इतने फितना फसाद ना होते। क्या वजह है? जिसका सर कलम किया जा रहा है वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, जो सर कलम कर रहा है वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है। जिसका सर कलम किया जा रहा है वो भी नमाजी, जो सर कलम कर रहा है वो भी नमाजी। ये रस्म आजकल की नहीं है। मेरे शिया नौजवान परेशान हो जाते हैं, किबला साहब दुश्मन बड़े हो गए ने, सिर ला देने ने, लड़ाइयाँ होने ने, FIR करा देने ने। ये दहशत गर्दी 19 माह रमजान से शुरू हो गई थी। 19 माह मुबारक रमजान, दुनिया में मस्जिद में सबसे पहला हमला होने वाला 19 माह रमजान 40 हिजरी का रमजान था, जिसमें मस्जिद में हमला किया गया था और मौला अमीर कायनात के सर को शगाफ्त किया। आज शिया एक FIR से डर जाता है। हौसले और सलाम। मैं माजरत के साथ मैं कल की एक मजलिस में सुन रहा था कि हम कोशिश करें तो हबीब इब्ने मज़ाहिर बन सकते हैं, हम नहीं बन सकते हबीब इब्ने। एक साहब थे अपने कसीदा में, कल मजलिस थी चक नूरन शाह में, मैं सुन रहा था, कल थी परसों माजरत में इस्तेमाल कर रहा था, परसों मजलिस में सुन रहा था, एक साहब कसीदे में पढ़ रहे थे कि हम अगर कोशिश करें तो हबीब इब्ने मज़ाहिर बन सकते हैं। क्या कोई मामूली है अभी हबीब इब्ने मज़ाहिर बनना? पता है सुबह शहीद होंगे। और मौला हुसैन क्या कहते हैं? मौला फरमाते हैं कि मेरे सहाबियों, अगर जन्नत के लिए बैठे हो ना, ये खामोशी वाली ही मजलिस में पढ़ रहा हूँ, आपने खामोश होकर ही सुननी है। मुझे पता है मैंने दाद अपने हिस्से की ले ली, वाह वाह ले ली, मैंने सुना दिए, ये थोड़ी सी खामोशी वाली है। रात को मौला हुसैन फरमाते हैं, अगर तुम जन्नत के लिए बैठे हो ना मेरे साथ, जाओ जन्नत जाने और ज़हरा का लाल जाने, कल तुम्हारी जन्नत में मैं शफाअत करूंगा, तुम्हें जन्नत दूंगा, मुझे छोड़कर जाना है तो चले जाओ।
ये हबीबे मेरे मज़ाहिर उठ कर कहते हैं मौला वाका जन्नत तो आप दे देंगे, बीबी ज़हरा का सामना किस मुंह से करेंगे? जन्नत तो हम ले लेंगे, आपको छोड़कर चले भी गए, जन्नत तो आप दे देंगे, जमानत तो दे रहे हैं जन्नत की। कल अगर बिन्ते पैगंबर ये कह दे हबीब इस जन्नत के लिए मेरे हुसैन का साथ छोड़ दिया था, तो उस बीबी का सामना कैसे करेंगे? कल जन्नत में शियो चले जाओगे तुम, ना पढ़ो नमाज, करने हैं जो गुनाह कर लो, ना रखो तुम रोजे, चले जाओगे जन्नत में, लेकिन उस बिन्ते पैगंबर का सामना कैसे करोगे? उस हुसैन का सामना कैसे करोगे जिस हुसैन ने खुद अपना सर सजदे में रख के ज़िबा करवाया? उस अली का सामना कैसे करोगे जो अली 19 माह रमजान को अपने कातिल को उठा के नमाज पढ़ा रहा है? जिस अली को अपना कातिल बेनमाजी पसंद नहीं, उस अली को अपना मुहिब बेनमाजी कैसे पसंद होगा? खामोशी वाले जुमले हैं, खामोश होकर सुनिएगा। वजह है साहिबान, अपने कातिल को उठा के नमाज पढ़ा रहा है। जाकिरीन यही पढ़ते हैं ना, उलमा यही पढ़ते हैं। मैं एक अदना सा तालिब इल्म हूँ, मेरा इतना इल्म नहीं है, यही सुनते आ रहे हैं ना आप बचपन से। अली अपने कातिल को उठा के कहता है उठ तू जो करने आया है कर। अली अपने कातिल को, और आज कहते हैं कि अली मैं चोरी करूंगा अली का शिया हूँ, अली माफ करवा देंगे। मैं झूठ बोलूंगा अली का शिया हूँ, अली माफ करवा देंगे। मैं शराब नोशी करूंगा अली का शिया हूँ, अली माफ करवा देंगे। और अल्लाह के बंदे, अली ने अपने दौरे खिलाफत में जिस चोर को अपने हाथों से सजा दिलवाई है, माशर वाले दिन वो अली चोर की शफाअत कैसे कर देंगे? अपने दौरे खिलाफत में सजाएं दी हैं अली ने या नहीं दी? चोरों को, शराब खोरों को सजाएं दी हैं या नहीं दी? अगर अली अपनी जिंदगी में सजाएं दे रहे हैं चोरों और शराबियों को बेनमाज, एक बंदा आया आके कहता है मौला आपका मुहिब है नमाज नहीं पढ़ता। अली फरमाते हैं हो मेरा मुहिब और नमाज ना पढ़ता हो? तो नहीं मौला अली अली करता है। फरमाते हैं उसकी मोहब्बत सिर्फ जबान से मोहब्बत होगी, वो दिल से मुझसे मोहब्बत नहीं करता होगा। अगर वो दिल से मोहब्बत करता होता तो कभी सजदे को वो तर्क न करता। वज्जो है साहिबान, सुभान अल्लाह जी, क्या कहने। घबरा के सुन रहे हैं। मोहम्मद का दर बहुत बड़ा दर है, लेकिन नमाज की औलवियत और फजीलत अपनी जगह पे बाकी है। अगर ये नमाज ही तो थी जिसके वजूद को बचाने के लिए हुसैन इब्न अली ने मदीना छोड़ा और बिन्ते पैगंबर को साथ लेकर गए। अकेले नहीं गए, अपनी बहनों को अपनी बेटियों को साथ लेकर गए नमाज ही के वजूद को बचाने के लिए। ये फलसफा करबला है, करबला का फलसफा। तवाबीन भी बहुत रोए थे। तवाबीन कौन थे? पढ़िए हिस्ट्री, तारीख पढ़िए। वो तवाबीन थे, वो कूफी थे कि जिन्होंने मौला इमाम हुसैन के बुलाने पे इमाम हुसैन का साथ नहीं दिया था। कूफी थे, इमाम हुसैन ने मदद के लिए बुलाया, नहीं आए। इमाम हुसैन को बुलाया, धोखा दे दिया, छोड़ दिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। वो कूफी थे, वो तवाबीन थे। बाद में वो रोते रहे, गिरा करते रहे, मातम करते रहे, वावेला करते रहे, हाय हुसैन वाह अकबर। हम भी तवाबीन की रस्म पे तो नहीं है कहीं। एक दो किरदार थे करबला के बाद, एक किरदार मुख्तार सक्फी का था, दूसरा तवाबीन का था। मुख्तार सक्फी भी बैठकर अगर गिरिया करता रहा, रोता रहता तो कभी भी अली असगर के कातिल को कोई सजा न देता। मुख्तार सक्फी ने कहा नहीं, मैं बैठकर गिरिया नहीं करूंगा, मैं मातम नहीं करूंगा, मैं वावेला नहीं करूंगा, मैं कसास लूंगा मौला इमाम हुसैन के कातिलीन से। और एक गुरु बनाओ तवाबीन का, वो रोते रहे। रोने वाला कभी भी हुसैन सिर्फ रोना ही जरूरी नहीं है। कहने का मतलब ये है, करबला सिर्फ रोने ही का दर्स नहीं देती, करबला दुश्मन के सामने डट जाने का दर्स देती है। करबला जालिम के सामने इस्तकामत का दर्स देती है। करबला मजलूम का साथ देने का दर्स देती है। करबला मजलूम का हक देने का दर्स देती है, मजलूम का हक खाने का दर्स नहीं देती। मैं सगी बहन का हक खा के बैठा होता हूँ। अब्बा मर गए, बहन का हिस्सा कोई नहीं। अब्बू फौत हो गए, अल्लाह जिंदगी दे आप सबके, जिनके वालिदैन हयात हैं सबको जिंदगी दे, जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम अता करे। अब्बू मर गए, बहन को हक कोई नहीं दिता। बीबी ज़हरा दे हक दो ते गिरिया कर दे, बीबी ज़हरा दा हक गसब हो गया। अपनी सकी बहन नु हक कोई नहीं दिता इसे।
तो अगर इंसान अपनी जिंदगी में ही किसी का हक खा के बैठा है तो उसको भी ज़हरा के हक पे रोने का कोई फायदा नहीं है। उसको मौला इमाम, अगर इंसान खुद जालिम है, खुद गुनहगार है, अगर इंसान के अपने किरदार के अंदर किरदार यजीदी पाया जाता है तो उसे कल के यजीद पे लानत करने का हक नहीं है। जो है यजीदी क्या था? इलानिया गुनाह करता था, दाढ़ी मुड़वाता था, शराब नोशी करता था, कुत्ते लड़ाता था, दीन मोहम्मद की धज्जियां उड़ाता था, नमाज नहीं पढ़ता था। ये सारे किरदार यजीदी हैं। अगर आज किसी में ये पाए जाते हो तो उसे कल के यजीद पे लानत नहीं, उसे खुद पे लानत करनी चाहिए। सवाल पढ़े। 40 हिजरी का रमज़ान बड़ा सख्त रमज़ान था। असहाब कहते हैं हमने 2 आंसू बहाइएगा। मैं अपनी मजालिस में कहा करता हूँ, इतना आंसू कि जिससे मच्छर का पर भीग जाए वो बहा के अल्लाह से दुआ मांगी जाए तो अल्लाह रद्द नहीं करता। कम से कम इतना आंसू ज़रूर बहाइएगा कि जिससे दुआ कबूल हो जाए। और जब आपकी आंखों से आंसू आ रहा हो तो अपनी कामयाबी और कामरानी, आखिरत की कामयाबी की दुआ मांगे और दुनिया की कामयाबी की दुआ मांगे। और आखिरत की कामयाबी को सबसे पहले रखा करें, क्योंकि दुनिया तो जैसे तैसे गुजर जाएगी। 60 साल 70 साल, इससे ज़्यादा इंसान जिंदा नहीं है आज के दौर में। लेकिन जिस जहान में इंसान ने मुस्तकिल रहना है उसकी कामयाब होना जरूरी है, उसके लिए साजो सामान का होना चाहिए। 40 हिजरी का रमज़ान बहुत सख्त रमज़ान था। साहब कहते हैं हमने पहले भी अली को देखते थे, पहले जितने माह मुबारक के रमज़ान गुजरे थे अली वाज भी करते थे, इबादतें भी किया करते थे। लेकिन इस माह मुबारक के रमज़ान में हमने अली का अंदाज बदला हुआ देखा था। अली इस माह मुबारक के रमज़ान में बड़े बेचैन और बेसब्री से किसी अय्याम और किसी रात का इंतज़ार करने लगे। एक मरतबा मेरे मौला अमीर कायनात बैठे हुए थे 10 माह मुबारक के रमज़ान में, बैठे हुए थे एक बाज़ार में। एक शख्स का गुज़र हुआ, वो कहता है अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन आप पे मेरा सलाम हो। मेरे मौला फरमाते हैं वालेकुम सलाम, मेरा सलाम हो, इधर आओ। जैसे ही वो शख्स चलता चलता मौला अमीर कायनात के पास पहुंचा, मेरे मौला ने फरमाया तुम्हारा नाम क्या है? ये कहता है मेरा नाम अब्दुल रहमान है। मेरे मौला ने फरमाया तुम्हारे बाप का क्या नाम है? ये कहता है इब्ने मुलजिम मेरे बाप का नाम है। मेरे मौला थोड़ा सोचने लगे, सोचने के बाद फरमाते हैं क्या तुम कबीला मुराद से तो नहीं हो? ये कहता है हाँ मौला मैं कबीला मुराद से हूँ। मेरे मौला ने फरमाया तुम्हें तुम्हारे एक बचपन का वाक़या सुनाऊं और उसकी ताबीर बताऊं? ये कहता है हाँ मौला सुनाइए और बतलाइए। मेरे मौला फरमाते हैं जब तुम बच्चे थे ना, तुम्हारी एक दाइया थी जो तुम्हारी परवरिश किया करती थी, वो ईसाई थी। और जब वो तुम्हें नहलाती थी या दूध पिलाने के लिए आती थी तो वो तुम्हारे मुंह पे थप्पड़े मारा करती थी और थप्पड़े मार मार कर तुम्हें ये कहती थी कि अन करीब तुम ऊंटनी नाकाए साले की टांगे काटने वाले हो। तो जो है साहिबान की नबी गुजरा है हजरत साले, उनकी उम्मत ने वो ऊंटनी की टांगे, कुरान मजीद में वाक़या पूरा मौजूद है, तुम अन करीब नाक़े साले की टांगे काटने वाले हो। तो ये परेशान हो गया, हक्का बक्का हो गया। मेरे मौला फरमाते हैं तुम इसकी ताबीर सुनना चाहोगे, वो तुम्हें क्यों मारती थी और ताबीर क्या है? ये कहते हैं मौला आप बतला दीजिए। मेरे मौला फरमाते हैं अन करीब तुम अपनी तलवार से मेरे सर में शगाफ करने वाले हो। मौला आपका मानने वाला हूँ, मानने वाला था। मौला आपके साथ एक दो जंगों में भी जा चुका था, रसूल खुदा के दौर में एक दो जंगों में भी जा चुका था। मौला आपके साथ जंगों में जा चुका हूँ, मानने वाला हूँ। इसने तलवार निकाली नयाम से और जमीन पे फेंक दी। फेंकने के बाद कहते हैं या अली अगर ऐसी बात है तो ये तलवार उठाइए और मेरा सर तन से जुदा कर दीजिए। अली फरमाते हैं हम आले मोहम्मद इतने करीम हैं कि वाक़या और हादसा होने से पहले सजा नहीं दिया करते। और यही जुमले मेरे मौला ने एक सहाबी से भी कहा। सहाबी आया या अली आप तो कहते हैं इब्ने मुलजिम आपको मारेगा, अब्दुल रहमान आपका सर शगाफ्ता करेगा, आपके बच्चों को इब्ने मुलजिम यतीम करेगा। या अली आपके पास ताकत भी है, असहाब भी हैं, आपके पास ताज और तख्त भी है, उसको उठाइए और कत्ल कर दीजिए।
علی فرماتے ہیں مجھے رسول اللہ نے کہا تھا وہ میرا قاتل ہے، میں اس کا قاتل نہیں ہوں۔ کیا بات ہے، بہت اچھے بہت اچھے۔ وہ مجھے مارے گا، میں اس کو نہیں ماروں گا۔ داران مولا امام مظلوم بس میرے مولا گئے بلا تشبیہ، بغیر تمہید کے، میری ہو گئی تمہید۔ میرے مولا مسجد میں گئے، اپنے بچوں کو مدینہ کے کوفہ کے باہر بھیج دیا، میرے بچوں کوفہ کے باہر جائیے، آپ پہرے پہ رہیے آج رات کو۔ گئے مسجد میں تو یہ ملعون نے ایسی ضرب لگائی میرے مولا کے سر پہ کہ علماء کہتے ہیں علی کا سر ایسے کھل گیا جیسے قاری قرآن کے لیے قرآن کو کھولتا ہے۔ ہائے ہائے، بس اتنے میں منادی نے ندا دی، قد قتل امیر المومنین، جبرائیل نے صدائیں نوحے پڑھنے شروع کر دیے، پرندوں نے نوحے پڑھنے شروع کر دیے، یہ صدا پورے کوفہ میں پھیل گئی۔ حسنین دوڑ کے آئے، شہزادے نے اپنی عبا بچھائی، عبا سر پہ باندھی، باندھنے کے بعد عبا بچھائی اور علی کو لے کر جا رہے ہیں۔ جیسے ہی راستے میں پہنچے نا تو علی فرماتے ہیں اپنے بچوں سے، میرے بیٹو مجھے نیچے اتار دو، پہلے میرے اصحاب کو اپنے اپنے گھروں میں بھیج دو۔ علی کیوں بھیج رہے ہیں اصحاب کو اپنے گھروں میں؟ علماء کہتے ہیں علی اس لیے بھیج رہے ہیں کیونکہ اصحاب بھی علی کے گھر تک ساتھ جا رہے تھے۔ علی جانتے تھے میری بیٹی زینب میری حالت نہیں دیکھ پائے گی، میری بیٹی مجھے اس حالت میں دیکھ کے گریہ کرے گی، ماتم کرے گی۔ علی کی غیرت کو پسند نہیں تھا، علی کو اچھا نہیں لگتا تھا کہ بی بی زینب ام کلثوم کی صدا اصحاب سنے، بی بی زینب کو روتے ہوئے اصحاب دیکھیں۔ اس لیے حسنین سے کہا میرے اصحاب کو گھر بھیج دو۔ میں کہوں گا مولا آج آپ سے برداشت نہیں ہوتا، بی بی زینب کی صدا اصحاب سنے۔ مولا شام غریبہ آئیے، یہی زینب ہوگی، رو رو کے کہہ رہی ہوگی لوگوں مجھے چادر دے دو، اور لوگوں میں علی کی بیٹی، لوگوں میں بڑی پردادا۔ کا من اللہ، اللہ کسی غم میں نہ رلائے۔ جیسے ہی مولا حسن نے کہا نا کہ گھر چلے جائیے، میرے مولا کے ایک صحابی ہیں ساسا بن سہان عبدی، سارے چلے گئے۔ ساسا بن سہان عبدی ایک دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے گریہ کر کے اپنے سر میں خاک ملا کے ماتم کر رہے ہیں اور وہ علیہ کا نوحہ پڑھ رہے ہیں۔ مولا حسن لوٹ کے آئے، ساسا سے کہتے ہیں ساسا تم نے میرے بابا کا اعلان نہیں سنا، اپنے گھر میں واپس چلے جاؤ۔ کہتے ہیں مولا سنا ہے، جاتے کیوں نہیں ہو؟ ساسا کہتا ہے مولا جب سے میں نے سنا علی کے سر میں ضرب لگی ہے تب سے میری ٹانگوں میں چلنے کی طاقت ختم ہو گئی ہے۔ مولا میں کھڑا ہوتا ہوں گر پڑتا ہوں، میں کہوں گا مولا یہ آپ کا صحابی ہے، مرد ہے، جوان ہے، مولا یہ برداشت نہیں کر سکے گا۔ پتہ نہیں پردے میں بیٹھی زینب کیسے برداشت کرے گی، پتہ نہیں زینب کیسے دیکھے گی۔ علی کے سر میں ضرب لگی، جیسے ہی علی اپنے گھر کے قریب گئے اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں مجھے نیچے اتار دو، بی بی زینب برداشت نہیں کر سکے گی مجھے اٹھایا ہوا دیکھ کر۔ لعنت اللہ علی قوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا أي منقلب ينقلبون